तुझे इश्क हो खुदा करे, तुझे इश्क हो खुदा करे। तुम्हारी तबीयत अभी ठीक नहीं है बेटा, तुम्हें आराम की जरूरत है। आराम करो। आराम से, मैं ठीक हूँ वापस आई। आराम से। दुआ कहाँ है? अपनी माँ के घर गई। और कहाँ जाएगी वो? जाफर, जी सही। जाओ दुआ को ले आओ। जी सही। तो अपनी माँ के घर नहीं है? माँ के घर नहीं है तो फिर कहाँ है? लॉकअप में। लॉकअप में? क्यों? क्योंकि उसने आपको मारने की कोशिश की, इसलिए अरेस्ट करवाया है मैंने उसे। आपको ऐसा नहीं करना चाहिए था। मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था। मैंने अपनी आंखों से उसे आपको जहर देते हुए देखा। आपको इसे मरने के लिए छोड़ देती? 2 दिन बाद होश में आए आप। जाफर, सही। जाओ छुड़ा जाके उसे। फिर आ गई तुम? आपने इसे घुसने कैसे दिया अंदर? चुप हो जाओ फिजा। क्यों क्यों चुप कर जाऊं मैं? कशवाला बिल्कुल ठीक कह रही है बेटा। रहने दो उसे लॉकअप में। तुम्हारी जान भी जा सकती थी। जानी तो चली गई है वापस आई। बस साईं से आपको मिलने नहीं दे सकता। सिर्फ एक नजर देखकर आप कहेंगे मैं आपके पैर पड़ जाऊंगी। लेकिन अरे बीबी सही, ये क्या कर रही है आप? मैं किसी से कुछ नहीं कहूंगी। मैं खामोशी से चली जाऊंगी ना। दुआ मुझे जहर नहीं दे सकती। अगर दुआ ने तुम्हें जहर नहीं दिया तो फिर किसने दिया है? बताओ। सही कह रहे हैं ये तो। उन्होंने सोचा आप पहले ही सामान समेट के निकल लेते हैं। अब आपके मरने का इंतजार करेंगी कि कब आपके मरने की खबर आए और वो अपनी इद्दत पूरी करके सरफराज से शादी करें। अभी पूरी तरह ठीक थोड़ी हुए हैं आप।
आज मैं यहीं रह जाती हूँ। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे। नाजरीन, सबसे पहले हमारी वीडियोस को लाइक करें और हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब करें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आप तक बहुत जल्द से जल्द पहुँच सके। दोस्तों, इस नई एपिसोड में हमें एक कमरे का मंज़र दिखाया जाता है जहाँ पर दुआ की तबीयत ख़राब होती है और वो बिस्तर पर लेटी हुई होती है। तो उसके पास उसका शौहर बैठा होता है और वो दुआ की तरफ ही देख रहा होता है। तो उस कमरे में एक खातून भी खड़ी होती है और वो कहती है, दुआ अब आपकी तबीयत कैसी है। तो दुआ कहती है, अभी तक तो मेरी तबीयत ठीक नहीं हुई, लेकिन आपको मेरी तबीयत से क्या। तो वो कहती है, मैं आपकी बहन हूँ, मुझे तो आपकी तबीयत का कुछ न कुछ तो एहसास होगा। तो ये सारा मंज़र उसका शौहर देख रहा होता है और वो कहता है, आप कैसा महसूस कर रही हो। तो दुआ कहती है, अभी तक तो मुझे कोई आराम नहीं आ रहा, लेकिन मैं बहुत जल्द ठीक हो जाऊंगी। तो फिर वो दुआ कहती है, तुम मेरे कमरे से चली क्यों नहीं जाती, हम दोनों मियाँ बीवी को अकेले में बात करनी है। तो फिर वो खातून पीछे मुड़ जाती है और दुआ से वो कहती है, अगर आपको मेरे यहाँ रुकने से कोई मसला है तो मैं चली जाती हूँ। तो फिर उसका शौहर कहता है, आपको क्या मसला है इसके यहाँ पर खड़े होने का। तो दुआ कहती है, हमारी कोई प्राइवेट भी बात हो सकती है। तो वो कहता है, अब हमारे दरमियान कोई प्राइवेट बात अब नहीं रही और ना ही मैं आपसे कोई इस मामले में बात करूँगा। तो फिर वो खातून कहती है, चलो ठीक है, मैं चली जाती हूँ, अगर आपको इससे आराम है तो मैं यहाँ से चली जाती हूँ। तो उसका शौहर ये सारा मंज़र देख रहा होता है। तो फिर वो खातून कहती है, अगर किसी चीज़ की ज़रूरत हो तो मैं हाज़िर हूँ, आप मुझे किस वक्त भी बुला सकती हैं। तो दुआ कहती है, मुझे आपसे किसी चीज़ की भी ज़रूरत नहीं है। तो फिर वो खातून वहाँ से जाने ही वाली होती है। तो उस दुआ का शौहर कहता है, चलो ठीक है, आप चली जाएं, अगर किसी चीज़ की ज़रूरत हुई तो मैं बता दूंगा। तो ये कहकर वो चली जाती है और दुआ कहती है, आपको इस औरत से क्या है, आपने इसको अपने पास क्यों खड़ा किया हुआ है। तो वो कहता है, तुम बकवास ना करो, तुमको इस औरत से क्या है, वो तुम्हारी तीमारदारी कर रही है और आप उसको कह रही हैं कि आप हमें अकेला छोड़ दें, हमें कोई बात करनी है। तो दोस्तों, इस सीन के साथ इस एपिसोड का इख्तिताम हो जाता है। दोस्तों, उम्मीद है कि आपको ये हमारी वीडियोस बहुत अच्छी लगी होगी। हमारी वीडियोस अच्छी लगी हो तो वीडियोस को लाइक करें और हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आप तक बहुत जल्द से जल्द पहुंच सके। दोस्तों, हमें दें इजाज़त, हम अगली एपिसोड में मिलते हैं। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे। नाजरीन, सबसे पहले हमारी वीडियोस को लाइक करें और हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब करें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आप तक बहुत जल्द से जल्द पहुँच सके। दोस्तों, इस नई एपिसोड में हमें एक कमरे का मंज़र दिखाया जाता है जहाँ पर दुआ की तबीयत ख़राब होती है और वो बिस्तर पर लेटी हुई होती है। तो उसके पास उसका शौहर बैठा होता है और वो
دعا کی طرف ہی دیکھ رہا ہوتا ہے تو اس کمرے میں ایک خاتون بھی کھڑی ہوتی ہے اور وہ کہتی ہے دعا اب آپ کی طبیعت کیسی ہے؟ تو دعا کہتی ہے ابھی تک تو میری طبیعت ٹھیک نہیں ہوئی، لیکن آپ کو میری طبیعت سے کیا؟ تو وہ کہتی ہے میں آپ کی بہن ہوں، مجھے تو آپ کی طبیعت کا کچھ نہ کچھ تو احساس ہوگا۔ تو یہ سارا منظر اس کا شوہر دیکھ رہا ہوتا ہے اور وہ کہتا ہے اب آپ کیسا محسوس کر رہی ہو؟ تو دعا کہتی ہے ابھی تک تو مجھے کوئی آرام نہیں آ رہا، لیکن میں بہت جلد ٹھیک ہو جاؤں گی۔ تو پھر وہ دعا کہتی ہے تم میرے کمرے سے چلی کیوں نہیں جاتی؟ ہم دونوں میاں بیوی کو اکیلے میں بات کرنی ہے۔ تو پھر وہ خاتون پیچھے مڑ جاتی ہے اور دعا سے وہ کہتی ہے اگر آپ کو میرے یہاں رکنے سے کوئی مسئلہ ہے تو میں چلی جاتی ہوں۔ تو پھر اس کا شوہر کہتا ہے آپ کو کیا مسئلہ ہے اس کے یہاں پر کھڑے ہونے کا؟ تو دعا کہتی ہے ہماری کوئی پرائیویٹ بھی بات ہو سکتی ہے۔ تو وہ کہتا ہے اب ہمارے درمیان کوئی پرائیویٹ بات اب نہیں رہی اور نہ ہی میں آپ سے کوئی اس معاملے میں بات کروں گا۔ تو پھر وہ خاتون کہتی ہے چلو ٹھیک ہے میں چلی جاتی ہوں، اگر آپ کو اس سے آرام ہے تو میں یہاں سے چلی جاتی ہوں۔ تو اس کا شوہر یہ سارا منظر دیکھ رہا ہوتا ہے تو پھر وہ خاتون کہتی ہے اگر کسی چیز کی ضرورت ہو تو میں حاضر ہوں، آپ مجھے کس وقت بھی بلا سکتی ہیں۔ تو دعا کہتی ہے مجھے آپ سے کسی چیز کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ تو پھر وہ خاتون وہاں سے جانے ہی والی ہوتی ہے تو اس دعا کا شوہر کہتا ہے چلو ٹھیک ہے آپ چلی جائیں، اگر کسی چیز کی ضرورت ہوئی تو میں بتا دوں گا۔ تو یہ کہہ کر وہ چلی جاتی ہے اور دعا کہتی ہے آپ کو اس عورت سے کیا ہے؟ آپ نے اس کو اپنے پاس کیوں کھڑا کیا ہوا ہے؟ تو وہ کہتا ہے تم بکواس نہ کرو، تم کو اس عورت سے کیا ہے؟ وہ تمہاری تیمارداری کر رہی ہے اور آپ اس کو کہہ رہی ہیں کہ آپ ہمیں اکیلا چھوڑ دیں، ہمیں کوئی بات کرنی ہے۔ تو دوستو اس سین کے ساتھ اس ایپیسوڈ کا اختتام ہو جاتا ہے۔ دوستو امید ہے کہ آپ کو یہ ہماری ویڈیوز بہت اچھی لگی ہوگی۔ ہماری ویڈیوز اچھی لگی ہو تو ویڈیوز کو لائک کریں اور ہمارے چینلز کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیوز آپ تک بہت جلد از جلد پہنچ سکیں۔ دوستو ہمیں دیں اجازت، ہم اگلی ایپیسوڈ میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے، دعاؤں میں یاد رکھیے، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ناظرین، کیا حال ہے؟ امید کرتا ہوں کہ آپ خیریت سے ہوں گے۔ ناظرین سب سے پہلے ہماری ویڈیوز کو لائک کریں اور ہمارے چینلز کو سبسکرائب کریں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیوز آپ تک بہت جلد از جلد پہنچ سکے۔ دوستو اس نئی ایپیسوڈ میں ہمیں ایک کمرے کا منظر دکھایا جاتا ہے جہاں پر دعا کی طبیعت خراب ہوتی ہے اور وہ بستر پر لیٹی ہوئی ہوتی ہے۔ تو اس کے پاس اس کا شوہر بیٹھا ہوتا ہے اور وہ دعا کی طرف ہی دیکھ رہا ہوتا ہے تو اس کمرے میں ایک خاتون بھی کھڑی ہوتی ہے اور وہ کہتی ہے دعا اب آپ کی طبیعت کیسی ہے؟ تو دعا کہتی ہے ابھی تک تو میری طبیعت ٹھیک نہیں ہوئی، لیکن آپ کو میری طبیعت سے کیا؟ تو وہ کہتی ہے میں آپ کی بہن ہوں، مجھے تو آپ کی طبیعت کا کچھ نہ کچھ تو احساس ہوگا۔ تو یہ سارا منظر اس کا شوہر دیکھ رہا ہوتا ہے اور وہ کہتا ہے اب آپ کیسا محسوس کر رہی ہو؟ تو
دعا کہتی ہے ابھی تک تو مجھے کوئی آرام نہیں آ رہا لیکن میں بہت جلد ٹھیک ہو جاؤں گی۔ تو پھر وہ دعا کہتی ہے تم میرے کمرے سے چلی کیوں نہیں جاتی، ہم دونوں میاں بیوی کو اکیلے میں بات کرنی ہے۔ تو پھر وہ خاتون پیچھے مڑ جاتی ہے اور دعا سے وہ کہتی ہے اگر آپ کو میرے یہاں رکنے سے کوئی مسئلہ ہے تو میں چلی جاتی ہوں۔ تو پھر اس کا شوہر کہتا ہے آپ کو کیا مسئلہ ہے اس کے یہاں پر کھڑے ہونے کا۔ تو دعا کہتی ہے ہماری کوئی پرائیویٹ بھی بات ہو سکتی ہے۔ تو وہ کہتا ہے اب ہمارے درمیان کوئی پرائیویٹ بات اب نہیں رہی اور نہ ہی میں آپ سے کوئی اس معاملے میں بات کروں گا۔ تو پھر وہ خاتون کہتی ہے چلو ٹھیک ہے میں چلی جاتی ہوں، اگر آپ کو اس سے آرام ہے تو میں یہاں سے چلی جاتی ہوں۔ تو اس کا شوہر یہ سارا منظر دیکھ رہا ہوتا ہے۔ تو پھر وہ خاتون کہتی ہے اگر کسی چیز کی ضرورت ہو تو میں حاضر ہوں، آپ مجھے کس وقت بھی بلا سکتی ہیں۔ تو دعا کہتی ہے مجھے آپ سے کسی چیز کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ تو پھر وہ خاتون وہاں سے جانے ہی والی ہوتی ہے تو اس دعا کا شوہر کہتا ہے چلو ٹھیک ہے آپ چلی جائیں، اگر کسی چیز کی ضرورت ہوئی تو میں بتا دوں گا۔ تو یہ کہہ کر وہ چلی جاتی ہے اور دعا کہتی ہے آپ کو اس عورت سے کیا ہے، آپ نے اس کو اپنے پاس کیوں کھڑا کیا ہوا ہے۔ تو وہ کہتا ہے تم بکواس نہ کرو، تم کو اس عورت سے کیا ہے، وہ تمہاری تیمارداری کر رہی ہے اور آپ اس کو کہہ رہی ہیں کہ آپ ہمیں اکیلا چھوڑ دیں، ہمیں کوئی بات کرنی ہے۔ تو دوستو اس سین کے ساتھ اس ایپیسوڈ کا اختتام ہو جاتا ہے۔ دوستو امید ہے کہ آپ کو یہ ہماری ویڈیوز بہت اچھی لگی ہوگی۔ ہماری ویڈیوز اچھی لگی ہو تو ویڈیوز کو لائک کریں اور ہمارے چینلز کو سبسکرائب کرنے تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیوز آپ تک بہت جلد از جلد پہنچ سکیں۔ دوستو ہمیں دیں اجازت، ہم اگلی ایپیسوڈ میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے، دعاؤں میں یاد رکھیے، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ناظرین، کیا حال ہے؟ امید کرتا ہوں کہ آپ خیریت سے ہوں گے۔ ناظرین سب سے پہلے ہماری ویڈیوز کو لائک کریں اور ہمارے چینلز کو سبسکرائب کریں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیوز اب تک بہت جلد از جلد پہنچ سکے۔ دوستو اس نئی ایپیسوڈ میں ہمیں ایک کمرے کا منظر دکھایا جاتا ہے جہاں پر دعا کی طبیعت خراب ہوتی ہے اور وہ بستر پر لیٹی ہوئی ہوتی ہے۔ تو اس کے پاس اس کا شوہر بیٹھا ہوتا ہے اور وہ دعا کی طرف ہی دیکھ رہا ہوتا ہے۔ تو اس کمرے میں ایک خاتون بھی کھڑی ہوتی ہے اور وہ کہتی ہے دعا اب آپ کی طبیعت کیسی ہے۔ تو دعا کہتی ہے ابھی تک تو میری طبیعت ٹھیک نہیں ہوئی لیکن آپ کو میری طبیعت سے کیا۔ تو وہ کہتی ہے میں آپ کی بہن ہوں، مجھے تو آپ کی طبیعت کا کچھ نہ کچھ تو احساس ہوگا۔ تو یہ سارا منظر اس کا شوہر دیکھ رہا ہوتا ہے اور وہ کہتا ہے اب آپ کیسا محسوس کر رہی ہو۔ تو دعا کہتی ہے ابھی تک تو مجھے کوئی آرام نہیں آ رہا لیکن میں بہت جلد ٹھیک ہو جاؤں گی۔ تو پھر وہ دعا کہتی ہے تم میرے کمرے سے چلی کیوں نہیں جاتی، ہم دونوں میاں بیوی کو اکیلے میں بات کرنی ہے۔ تو پھر وہ خاتون پیچھے مڑ جاتی ہے اور دعا سے وہ کہتی ہے اگر آپ کو میرے یہاں رکنے سے کوئی مسئلہ ہے تو میں چلی جاتی ہوں۔ تو پھر اس کا شوہر کہتا ہے آپ کو کیا مسئلہ ہے اس کے یہاں پر کھڑے ہونے کا۔ تو دعا کہتی ہے
हमारी कोई प्राइवेट भी बात हो सकती है। तो वो कहता है अब हमारे दरमियान कोई प्राइवेट बात अब नहीं रही और ना ही मैं आपसे कोई इस मामले में बात करूँगा। तो फिर वो खातून कहती है चलो ठीक है मैं चली जाती हूँ, अगर आपको इससे आराम है तो मैं यहाँ से चली जाती हूँ। तो उसका शौहर ये सारा मंज़र देख रहा होता है। तो फिर वो खातून कहती है अगर किसी चीज़ की ज़रूरत हो तो मैं हाज़िर हूँ, आप मुझे किस वक्त भी बुला सकती हैं। तो दुआ कहती है मुझे आपसे किसी चीज़ की भी ज़रूरत नहीं है। तो फिर वो खातून वहाँ से जाने ही वाली होती है। तो उस दुआ का शौहर कहता है चलो ठीक है आप चली जाएं, अगर किसी चीज़ की ज़रूरत हुई तो मैं बता दूँगा। तो ये कहकर वो चली जाती है और दुआ कहती है आपको इस औरत से क्या है, आपने इसको अपने पास क्यों खड़ा किया हुआ है। तो वो कहता है तुम बकवास ना करो, तुमको इस औरत से क्या है, वो तुम्हारी तीमारदारी कर रही है और आप उसको कह रही हैं कि आप हमें अकेला छोड़ दें, हमें कोई बात करनी है। तो दोस्तों इस सीन के साथ इस एपिसोड का इख्तिताम हो जाता है। दोस्तों उम्मीद है कि आपको ये हमारी वीडियोस बहुत अच्छी लगी होगी। हमारी वीडियोस अच्छी लगी हो तो वीडियोस को लाइक करें और हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आप तक बहुत जल्द अज जल्द पहुँच सकें। दोस्तों हमें दें इजाज़त, हम अगली एपिसोड में मिलते हैं। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, क्या हाल है? उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे। नाजरीन सबसे पहले हमारी वीडियोस को लाइक करें और हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब करें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आप तक बहुत जल्द अज जल्द पहुँच सके। दोस्तों इस नई एपिसोड में हमें एक कमरे का मंज़र दिखाया जाता है जहाँ पर दुआ की तबीयत ख़राब होती है और वो बिस्तर पर लेटी हुई होती है। तो उसके पास उसका शौहर बैठा होता है और वो दुआ की तरफ ही देख रहा होता है। तो उस कमरे में एक खातून भी खड़ी होती है और वो कहती है दुआ अब आपकी तबीयत कैसी है। तो दुआ कहती है अभी तक तो मेरी तबीयत ठीक नहीं हुई, लेकिन आपको मेरी तबीयत से क्या। तो वो कहती है मैं आपकी बहन हूँ, मुझे तो आपकी तबीयत का कुछ न कुछ तो एहसास होगा। तो ये सारा मंज़र उसका शौहर देख रहा होता है और वो कहता है अब आप कैसा महसूस कर रही हो। तो दुआ कहती है अभी तक तो मुझे कोई आराम नहीं आ रहा, लेकिन मैं बहुत जल्द ठीक हो जाऊंगी। तो फिर वो दुआ कहती है तुम मेरे कमरे से चली क्यों नहीं जाती, हम दोनों मियाँ बीवी को अकेले में बात करनी है। तो फिर वो खातून पीछे मुड़ जाती है और दुआ से वो कहती है अगर आपको मेरे यहाँ रुकने से कोई मसला है तो मैं चली जाती हूँ। तो फिर उसका शौहर कहता है आपको क्या मसला है इसके यहाँ पर खड़े होने का। तो दुआ कहती है हमारी कोई प्राइवेट भी बात हो सकती है। तो वो कहता है अब हमारे दरमियान कोई प्राइवेट बात अब नहीं रही और ना ही मैं आपसे कोई इस मामले में बात करूँगा। तो फिर वो खातून कहती है चलो ठीक है मैं चली जाती हूँ, अगर आपको इससे आराम है तो मैं यहाँ से चली जाती हूँ। तो उसका शौहर ये सारा मंज़र देख रहा होता है। तो फिर वो खातून कहती है अगर किसी चीज़ की ज़रूरत हो तो मैं हाज़िर हूँ, आप मुझे किस वक्त भी बुला सकती हैं। तो दुआ कहती है मुझे आपसे किसी चीज़ की भी ज़रूरत नहीं है। तो फिर वो खातून
वहाँ से जाने ही वाली होती है तो उस दुआ का शौहर कहता है चलो ठीक है आप चली जाएं, अगर किसी चीज़ की ज़रूरत हुई तो मैं बता दूँगा। तो ये कहकर वो चली जाती है और दुआ कहती है आपको इस औरत से क्या है, आपने इसको अपने पास क्यों खड़ा किया हुआ है। तो वो कहता है तुम बकवास ना करो, तुमको इस औरत से क्या है, वो तुम्हारी तीमारदारी कर रही है और आप उसको कह रही हैं कि आप हमें अकेला छोड़ दें, हमें कोई बात करनी है। तो दोस्तों इस सीन के साथ इस एपिसोड का इख्तिताम हो जाता है। दोस्तों उम्मीद है कि आपको ये हमारी वीडियोस बहुत अच्छी लगी होगी। हमारी वीडियोस अच्छी लगी हो तो वीडियोस को लाइक करें और हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आप तक बहुत जल्द अज जल्द पहुँच सकें। दोस्तों हमें दें इजाज़त, हम अगली एपिसोड में मिलते हैं। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, क्या हाल है? उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे। नाजरीन सबसे पहले हमारी वीडियोस को लाइक करें और हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब करें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आप तक बहुत जल्द अज जल्द पहुँच सके। दोस्तों इस नई एपिसोड में हमें एक कमरे का मंज़र दिखाया जाता है जहाँ पर दुआ की तबीयत ख़राब होती है और वो बिस्तर पर लेटी हुई होती है। तो उसके पास उसका शौहर बैठा होता है और वो दुआ की तरफ ही देख रहा होता है। तो उस कमरे में एक ख़ातून भी खड़ी होती है और वो कहती है दुआ अब आपकी तबीयत कैसी है। तो दुआ कहती है अभी तक तो मेरी तबीयत ठीक नहीं हुई, लेकिन आपको मेरी तबीयत से क्या। तो वो कहती है मैं आपकी बहन हूँ, मुझे तो आपकी तबीयत का कुछ न कुछ तो एहसास होगा। तो ये सारा मंज़र उसका शौहर देख रहा होता है और वो कहता है आप कैसा महसूस कर रही हो। तो दुआ कहती है अभी तक तो मुझे कोई आराम नहीं आ रहा, लेकिन मैं बहुत जल्द ठीक हो जाऊंगी। तो फिर वो दुआ कहती है तुम मेरे कमरे से चली क्यों नहीं जाती, हम दोनों मियाँ बीवी को अकेले में बात करनी है। तो फिर वो ख़ातून पीछे मुड़ जाती है और दुआ से वो कहती है अगर आपको मेरे यहाँ रुकने से कोई मसला है तो मैं चली जाती हूँ। तो फिर उसका शौहर कहता है आपको क्या मसला है इसके यहाँ पर खड़े होने का। तो दुआ कहती है हमारी कोई प्राइवेट भी बात हो सकती है। तो वो कहता है अब हमारे दरमियान कोई प्राइवेट बात अब नहीं रही और ना ही मैं आपसे कोई इस मामले में बात करूँगा। तो फिर वो ख़ातून कहती है चलो ठीक है मैं चली जाती हूँ, अगर आपको इससे आराम है तो मैं यहाँ से चली जाती हूँ। तो उसका शौहर ये सारा मंज़र देख रहा होता है। तो फिर वो ख़ातून कहती है अगर किसी चीज़ की ज़रूरत हो तो मैं हाज़िर हूँ, आप मुझे किस वक्त भी बुला सकती हैं। तो दुआ कहती है मुझे आपसे किसी चीज़ की भी ज़रूरत नहीं है। तो फिर वो ख़ातून वहाँ से जाने ही वाली होती है तो उस दुआ का शौहर कहता है चलो ठीक है आप चली जाएं, अगर किसी चीज़ की ज़रूरत हुई तो मैं बता दूँगा। तो ये कहकर वो चली जाती है और दुआ कहती है आपको इस औरत से क्या है, आपने इसको अपने पास क्यों खड़ा किया हुआ है। तो वो कहता है तुम बकवास ना करो, तुमको इस औरत से क्या है, वो तुम्हारी तीमारदारी कर रही है और आप उसको कह रही हैं कि आप हमें अकेला छोड़ दें, हमें कोई बात करनी है। तो दोस्तों इस सीन के साथ इस एपिसोड का इख्तिताम हो जाता है।
دوستوں امید ہے کہ آپ کو یہ ہماری ویڈیوز بہت اچھی لگی ہوگی. ہماری ویڈیوز اچھی لگی ہو تو ویڈیوز کو لائک کریں اور ہمارے چینلز کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیوز آپ تک بہت جلد از جلد پہنچ سکیں. دوستو ہمیں دیں اجازت، ہم اگلی ایپیسوڈ میں ملتے ہیں. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے، دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ حافظ. السلام علیکم ناظرین، کیا حال ہے؟ امید کرتا ہوں کہ آپ خیریت سے ہوں گے. ناظرین، صلاح الدین ایوبی کی نئی آنے والی ایپیسوڈ میں خوش آمدید. اس ایپیسوڈ میں ہمیں اسکلان کا منظر دکھایا جاتا ہے جہاں پر محمود کے پاس سلطان کا وزیر آتا ہے اور وہ آ کر کہتا ہے سلطان نور الدین زنگی کا حکم ہے کہ آپ اپنے کچھ سپاہی شام بھیج دیں تاکہ وہاں پر ہم نے غزہ قلعے پر محاصرہ کر لیا ہے اور انہیں فتح کر کے ہی لوٹیں گے. سلطان نے کہا ہے کہ آپ اپنے سپاہیوں کے ساتھ شام پہنچ جائیں، کہیں وہ شام پر حملہ نہ کر دیں. تو محمود اپنے سپاہی دینے سے انکار کر دیتا ہے تو وزیر کہتا ہے آپ سلطان کی نافرمانی کر رہے ہیں. تو وہ پھر وزیر کے منہ پر تھپڑ مارتا ہے اور کہتا ہے یہاں سے دفع ہو جاؤ. تو پھر وہ وہاں سے روانہ ہو جاتا ہے، یعنی کہ اس کے وزیر بھی دیکھ رہا ہوتا ہے. تو پھر وہ وزیر وہاں سے روانہ ہو جاتا ہے. دوسری جانب غزہ قلعے میں جو کہ صلیبی سپاہیوں نے چاروں طرف سے صلاح الدین کے سپاہیوں کو گھیر لیا ہوتا ہے اور صلاح الدین اپنے سپاہیوں سے کہتا ہے سپاہیوں یہ غارت ہے، ان سے بچ کر. تو سارے سپاہی ان پر حملہ آور ہو جاتے ہیں. صلاح الدین اور ان کے سپاہی بھی بہادری سے ان کا مقابلہ کرتے ہیں اور ان دونوں کے درمیان خروب لڑائی ہو جاتی ہے اور پھر صلیبی سپاہی انہیں چاروں طرف سے گھیر لیتے ہیں. دوسری جانب ہمیں غزہ قلعے کے باہر سلطان نور الدین زنگی اپنی پوری فوج کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے، جو کہ دوسری طرف خونی برنارڈ اپنے سپاہیوں کے ساتھ فوج پر حملہ کرنے کے لیے شام کے قریب کھڑا ہوتا ہے اور دوسری طرف سلطان بھی غزہ قلعے پر حملہ کرنے کے لیے وہاں پر موجود ہوتا ہے. تو خونی برنارڈ کے ساتھ وکٹوریا بھی ہوتی ہے اور وہ کہہ رہی ہوتی ہے ہم نے شام کو اگر فتح کر لیا تو ہم ایک بہت بڑی فوج بنائیں گے اور اس فوج سے ان تمام کا خاتمہ کر دیں گے. تو دوسری طرف سلطان کہتا ہے کیا کوئی وزیر کی خبر کوئی آئی؟ تو سپاہی کہتے ہیں ابھی تک تو نہیں جناب، لیکن بہت جلد آ جائے گی. تو وکٹوریا یہ سارا دیکھ کر بہت خوش ہو رہی ہوتی ہے اور وہ کہہ رہی ہوتی ہے کہ ہم نے سلطان کو بدھو بنا دیا ہے، وہ غزہ قلعے پر حملہ کرنے والا ہے لیکن وہ ایک بہت بڑے جال میں پھنس جائے گا. اور جب انہیں پتہ چلا گیا کہ خونی برنارڈ نے شام فتح کر لیا ہے تو وہ اپنی زمین پاؤں تلے سے کھول دے گا. تو وہ اپنے سپاہیوں کو کہتا ہے سپاہیوں ان میں سے کوئی بھی زندہ نہ بچے. تو دوسری طرف غزہ قلعے کے اندر صلاح الدین کے سپاہی لڑ رہے ہوتے ہیں. تو خونی برنارڈ کا ایک سپاہی آتا ہے اور کہتا ہے ان سب کو مار ڈالو. تو دوسری طرف سے صلاح الدین اور ان کے سپاہی سیڑھی اٹھا کر لگانے ہی والے ہوتے ہیں تو ان پر کچھ صلیبی حملہ آور ہو جاتے ہیں اور وہ پھر سے لڑنا شروع کر دیتے ہیں. تو پھر وہ ایک غار کے اندر آ جاتے ہیں، وہاں پر بھی صلیبی انہیں
ہلنے ہی نہیں دیتے۔ دوستوں اس سین کے ساتھ اس ایپیسوڈ کا اختتام ہو جاتا ہے۔ دوستوں امید ہے کہ آپ کو یہ ہماری ویڈیوز بہت اچھی لگی ہوگی۔ ہماری ویڈیوز اچھی لگی ہو تو ویڈیوز کو لائک کریں اور ہمارے چینلز کو سبسکرائب کریں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیوز آپ تک بہت جلد از جلد پہنچ سکے۔ دوستو ہمیں دے اجازت، ہم اگلی ایپیسوڈ میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔